अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि अल्लाह के फजल करम से आप ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें और खुशियाँ ही बांटें। आमीन सुम आमीन। इसी के साथ आज की वीडियो का मैं आगाज़ करती हूँ और आज की वीडियो में हीरा और वसीम पेंडू के जोड़ का पर्दाफाश करने वाली हूँ। इसी वीडियो में आप लोगों को प्रूफ भी मिलेगा ये घर किसका है, किस तरह से लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, किस तरह से भीख मांगने के लिए सबके सामने बिल्कुल खुल के आ गए हैं। ये देखें, ये है मैडम वो हीरा और इसके जो गर्म की तरफ आ रही है ना, वो है वो औरत, वो गरीब औरत जिसके घर में ये वीडियोस बनाते हैं। तो मज़ीद बातें आगे चल के होंगी। आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोगों ने इन तक वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस कर देना। तो आप लोगों ने देखा है कि ये घर हीरा की माँ का नहीं है, एक शायर औरत का हरगिज़ नहीं है। जिस तरह से वो औरत का शायरी कर रही थी, बेटी के साथ साथ अम्मा हुजूर भी कोई कम हम लोगों को नज़र नहीं आ रही थी, बल्कि मुकम्मल तौर पर ये प्लान बनाया गया है। इसमें अम्मा भी शामिल हैं, इसमें हीरा भी शामिल है और इसमें वसीम पेंडू है। जो मास्टर माइंड है वो है वसीम पेंडू। किस तरह से लोगों से पैसे निकलवाने ये बहुत अच्छी तरीके से जानता है। पहले इसने इन पैसों के लिए सोनिया का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया, खूब सोनिया को जलील किया, खूब सोनिया की लोगों से बहुत ज़्यादा तजलील करवाई। इसके बाद ये औरत जो हीरा नामी औरत है, जो बहुत ज़्यादा शरीफ है, जो मास्क में अपना असल चेहरा आप लोगों के सामने छुपा की नज़र आती है, जो खुद को बहुत पर्देदार, बहुत इस्लामी औरत, बहुत ही सुलझी औरत के नाम से सामने जी आती है। दर हकीकत इस औरत का जो असल चेहरा है ना, वो इस मास्क के पीछे छुपा हुआ है। इसकी हकीकत में आपको बताती हूँ। सब लोग पूछते हैं और ये सब लोगों को यही बताती है कि मेरी और वसीम की अरेंज मैरिज हुई है, बल्कि हम लोगों की लव मैरिज नहीं थी। इसका ये मैं पर्दा में फाश करती हूँ कि इसकी वसीम से लव मैरिज ही थी। किस तरह से लव हुआ, सारा मुकम्मल तौर पर मैंने आज आप लोगों को बताना है और जिस तरह से मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है उसी तरह से मैंने बात करनी है। ये टिकटॉक लाइव आती थी, ये इधर नहीं रहते थे, एक कमरे का इनका घर नहीं था। अगर माँ इतनी मजबूर थी कि माँ के पास न ही कोई चार दीवारी थी, न ही कोई सही तरह का कमरा था, उसने अपनी बेटी और छोटे बच्चे के साथ यहाँ पर किस तरह रही। ये कुछ पढ़ लिख कर तो अपने मामू के घर गए होंगे ना, वैसे तो मुंह उठा के तो नहीं चले गए। जब छोटे बच्चों का साथ था तो ज़ाहिर बात है ये खातून जो हैं, जो हीरा की अम्मी हैं, ये भी उस टाइम जवान होंगी और जवान औरत का इस तरह से एक खुली जगह पर रहना, बिना चार दीवारी के रहना बिल्कुल भी ख़तरे से खाली नहीं था। तो छोटे बच्चों का साथ, भाई इससे छोटा है, ये स्कूल जाती थी, किस तरह इसने तालीम हासिल की। माँ तो चलो मेहनत मजदूरी करके उतना ही कमा के लाती थी ना जितने बच्चों का पेट पाल सके, लेकिन ये तालीम, ये सारा कुछ चलें जी, इसको भी छोड़ें। अल्लाह मदद हर एक इंसान की करने वाला होता है, इस मामले में पढ़ना नहीं चाहिए, लेकिन जो सामने बात है ना उसी के हवाले से बात करनी चाहिए। ये हीरा टिकटॉक लाइव आती थी अपने, जब माँ के घर थी, मतलब कि कंवारी थी, तब भी टिकटॉक लाइव आती थी। सोनिया के जाने के बाद जब पैसे के लाले पड़ गए, जब भूखा मर रहा था ये वसीम पेंडू, तब ये भी लाइव आता था। और लाइव आने के बाद इसने कितनी बार इस हीरा के अपनी वीडियो में इसके आईडी को मेंशन किया। इसके बाद जी जब लाइव आते हुए हीरा से इसकी सलाम दुआ हुई, ज़ाहिर बात है कि अब तो ये मास्क में आती है, हमें क्या पता कि पहले ये मास्क के बिना आती हो। इसके तो मतलब हमें नहीं पता ना कि ना हमें इसके शक्ल उस टाइम देखी थी। ये तो जिस तरह लोगों ने बताया उस तरह की बातें, तो उन्होंने ये कहा है कि हम लोगों ने इसको देखा नहीं था, लेकिन 100% श्योर है कि हीरा जो है ना वो शादी से पहले भी लाइव आती थी। लेकिन इनके घर के हालात ऐसे नहीं हैं जैसे हीरा लोगों को दिखा रही है। जिस तरह से ओवरसीज़ को एक दाना डाला जा रहा है, शिकारी के आगे जाल फैलाया जा रहा है और इंतज़ार किया जा रहा है कि शिकारी जो है ना आके खुद इस जाल में फंसे। इसके बाद जब इन दोनों की आपस में बातचीत हुई, हीरा की ब्रॉड पे काफ़ी ज़्यादा लोग थे, काफ़ी ज़्यादा इसको गिफ्टिंग होती थी,
کیونکہ یہ ایک عورت تھی. جب اس کی گفٹنگ ہوئی اور اس نے دیکھا کہ یہ جو اچھی خاصی ٹک ٹاک پہ فیمس ہے، تو اس طرح سے یہ سونیا سے بھی زیادہ مجھے ارننگ کر کے دے سکتی ہیں، تو میں جو آج ادھر ذلیل ہو رہا ہوں، ساری رات بیٹھا رہتا ہوں بھیک مانگنے کے لیے، کشکول ہاتھ میں اٹھائے ہوئے تھے، مجھے بھیک تو کوئی دے نہیں رہا ہے، تو میں کیا نہ کروں کہ میں اس عورت پہ ڈورے ڈالوں اور اس عورت کو اپنے قابو میں کر لوں. اسی طرح سے اس نے پلان بنایا اور ہیرا میڈم جو ہے نا وہ پکے ہوئے پھل کی طرح اس کی گود میں آ گری. اس کے بعد کی سٹوری آپ کے سامنے ہے، کیونکہ ہیرا نے شادی کے فوراً بعد ہی ادھر بھی آ کے لائیو بیٹھنا شروع کر دیا. جو سونیا کے لیے کہتا تھا کہ مجھے یہ پسند نہیں ہے کہ وہ ٹک ٹاک آ کے لائیو بیٹھے، وہ اپنی ولاگنگ کرے، یہ بات ٹھیک ہے، لیکن میں اس بات کے سخت خلاف ہوں کہ سونیا آ کے ٹک ٹاک پہ لائیو بھی بیٹھے. اتنی بڑھ کے مارنے والا، اس طرح کے آپ لوگوں کے سامنے باتیں شیئر کرنے والا، خود کو سے لوگوں کی ہمدردیاں سمیٹنے والا، آخر کار منہ کے بل گرا، کیونکہ جھوٹوں کا منہ کالا ہوتا ہے. اور اس طرح کے شاطر بندے جو دوسروں کو نیچے گرانے والے نے ایک دن وہ اپنی ہی کھودے ہوئے گڑھے میں نا بہت بری طرح سے گرتے ہیں. اس طرح غلاظت میں اور گٹر کے پانی میں ان کا منہ کالا اور گندا ہوتا ہے نا کہ آنے والی دنیا میں وہ یاد رکھے گی، کیونکہ اللہ پاک سچ کا ساتھ دیتا ہے اور جھوٹے کا منہ ہی کالا کرتا ہے میرا رب. اسی طرح سے اس کا بھی منہ کالا ہوا اور اس کی بیوی نے بھی جہاں پہ آ کے بھیک مانگنا شروع کر دی. اس نے یہ جھٹلایا کہ میری بیوی بالکل بھی ٹک ٹاک پہ نہیں آتی ہے، میری جو ہیرا ہے نا اس کو موبائل چلانے کا بھی نہیں پتہ ہے. آپ کے سامنے ہیرا کے کرتوت ہیں، جس طرح ماں کو آگے کر کے ایک غریب عورت کے گھر میں جا کے انہوں نے شوٹنگ کی ہے. وہ عورت کہیں گئی ہوئی تھی، اس کو نہیں پتہ تھا کہ یہ ابھی تک ادھر ہی مرے پڑے اور ابھی تک ادھر ہی شوٹنگ کر رہے ہیں. وہ جب عورت آئی وہ اپنے گھر کی طرف بڑھ رہی تھی، ہیرا نے فوراً سے پہلے کیمرہ دوسری طرف کر لیا. آپ لوگوں نے اگر وہ نہیں دیکھا تو جس طرح سے میں نے وہ تصویر دکھائی ہے آپ لوگوں کو، آپ بھی جا کے دیکھیں تو ہیرا نے کس طرح سے وسیم کے کیمرہ کر دیا. اب امی کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، امی ادھر آ گئی تھیں اور گوشت بھی امی کے پاس آ گیا، اس کے بعد پیاز بھی آ گیا، لکڑ وغیرہ سارا کچھ آ گیا. اب اس کا بھائی کدھر ہے؟ سوچنے کی بات ہے نا. جب ماں ادھر بیچاروں مددگار پڑی ہوئی ہے، یہاں سے روڈ گزر رہا ہے اور جو داماد ہے نا وہ بہت ہی درد بھری آواز میں کہہ رہا تھا کہ یہاں پر گزارا کرنا بہت مشکل ہے، یہاں پر چار دیواری بھی نہیں ہے. دیکھیں بیٹی کہہ رہی تھی آگے پیچھے سے لوگ گزرتے ہیں، تو اس طرح سے ان کا کیسے گزارا ہوگا. اب وسیم نے اپنا نمبر نہیں دیا اور ہیرا کا نمبر، جو ہیرا موبائل یوز نہیں کرتی تھی، اس ہیرا کا موبائل نمبر لوگوں کے سامنے شو کر دیا کہ اب بات کون کرے گی لوگوں سے؟ ہیرا کرے گی. اور پیسے کون وصولے گا؟ وسیم، کیونکہ وسیم کا کشکول بالکل خالی ہو چکا ہے. گھر میں اللہ کے نام کا کوئی برتن بھی نہیں ہے، نہ ہی کوئی کچن میں برتن ہے. کچھ ہی گنے چنے برتن اسے شبانہ سے لے کر انہوں نے دکھائے تھے کہ یہ دیکھیں ہمارا کچن برتنوں سے فل ہے، حالانکہ وہ ان کے اپنے برتن نہیں تھے. نہ ہی ان کے گھر میں کوئی چارپائی ہے، نہ ہی ان کے گھر میں کوئی سامان ہے. جتنا بھی سامان تھا وہ سونیا کا تھا، سونیا اپنے گھر میں لے گئی ہے. اور میں آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ کروں گی جو اوورسیز ہے، آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ ان لوگوں کو کوئی بھیک نہ دیں. پاکستانیوں سے بھی ہے کہ ان کو کوئی بھیک نہ دیں. آپ لوگوں نے ان کو آج ایک پیشہ ور گداگر بنا دیا ہے. آپ لوگ سمجھیں، ان کی ویڈیو کو دماغ سے دیکھا کریں، سوچیں سمجھیں اور پھر کوئی فیصلہ کریں. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.